अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? देखने सुनने वालों को चौधरी इमरान का सलाम हो, जाम भी उनके खैर खैरियत से होंगे। आज दोस्तों के साथ सिर्फ मुंदरी भेड़े दिखाएंगे जो कम फार्म गब्बड़ हमारे पास है। 15 अगस्त 2024 8वां महीना, जुमेरात बाजार, सस्ता बाजार, जायज बाजार। पाकिस्तान का रेट सुनो, चौधरी इमरान से फिर रब्ता करो। आप पाकिस्तान के जहाँ शहर जाते हो आपको इस तरह की चीजें नहीं मिलती। मुझे कॉल करते हैं दोस्त, जो माल सेल हो जाते हैं फिर कॉल करते हैं, चौधरी साहब हमें भेड़े चाहिए, 50 चाहिए, 60 चाहिए, 100 चाहिए। वो आप लेना चाहते हो, आप मेरे पास पहुंचो डेरा गाजी खान में। आपको इस तरह की चीजें दिखाई, मेरी वीडियो चंगी लगे दोस्तों के साथ शेयर किया करो, लाइक शेयर भी किया करो। ये क्या चीज़ है, 1 लीटर 19 भेड़ा रेट पाकिस्तान को 15-20 हज़ार रेट सस्ता हो सी। आज फर्स्ट सस्ता रेट जुमेरात ऑफर रहा एक, मैं कल ही ऑफर दी है, आज भी ऑफर है, यकीन मने। आज हर वीडियो तक मैं यही आखना चाहना, चौधरी बने चौधरी तो रब्ता कर। ये जा चीज़ कोई बंद तक किसी में हर फेर तक टोर चेक करा के कंफर्म गब्बन 3.5 महीने 3 महीने 4 महीने की कंफर्म गब्बन भेज आपको कहीं शहर नहीं मिलेगी। सिर्फ चौधरी इमरान खाऊंगा, आपको 1 लीटर साथ दूंगा। इनके रेट सारे ना बराबर हो सी, ब्रीडर भी साथ देंगे, ब्रीडर साथ दूंगा जो रेट देंगे। मैं आपको चेक कराना चाहता हूँ, भेड़े भी आप चेक करें ना। ऐसे तरह की भेड़े दिखाऊंगा, माशाल्लाह तेरा दिल ठंडा हो जाएगा। सही। जिधर बैठे हो पाकिस्तान के कई शहर में बैठे हो ना, आपको कहोगे यार चौधरी से अभी जाइए, अभी ले लो ये माल। सिर्फ दोस्त फरमेश कह रहे जुमेरात ऑफर, चौधरी क्या लगाएगा? इन्हें रेट सुनते हैं, दिल से हाथ रखना पोषा इंशाल्लाह। आई लाइक द बटन रोड है, जुमेरात ऑफर भी सस्ती ऑफर भी, तो वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ में शेयर करें। दोस्त फरमेश करें हमें फार्म वास्ते क्या चाहिए। मैंने कहा सबसे पहले आप रखें ये मुंदरी भेड़े। मेरा नंबर भी नोट कर गए, 0335 7535 992। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान में। हमने 18 साल मलिक साहब गुजरांवाला, सियालकोट में, लाहौर में, फैसलाबाद में, हाफसाबाद में माल सेल किया है। कोई शहर पर पंजाब का कोई मेरे से वो नहीं है, मैं पूरा पाकिस्तान फिरा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, जो इनके बच्चे हैं वो कितनी उम्र के हैं? इनके बच्चे 2 बच्चे, उनकी उम्र है सिर्फ 4 महीने 3.5 महीने की। ये जो पीछे खड़ा था एक सफेद में कक्का बिल्ला, वो भी आप अलहदा करके चेक कराएंगे? अलहदा मैं चेक करूंगा, आपको सारी भेड़े भी चेक कराऊंगा, आपको टोर पर करा के मैं एक एक करके चेक कराऊंगा, आपको ऐसी नस्ल दिखाऊंगा माशाल्लाह। ये मेले वाला जानवर है, सिर्फ मैं अपने फार्म की वीडियो ये चेक करें माशाल्लाह। जिस तरह माशाल्लाह ब्रीडर है, ब्रीडर से भी, और ये चीजें भी आप चेक करें, ब्रीडर से भी ज्यादा अच्छा क्वालिटी आप देखें, चेक करें माशाल्लाह। ऐसी चीजें रखें ना, ये देखें माशाल्लाह, एक से एक पर मेरे पास माल जो होता है 1 नंबर क्वालिटी का जानवर आता है। मैं कोई किसी का माल का वीडियो नहीं लगाता, मेरे माल के लोग लगा के खाते हैं। आप फ्रॉड वाले बंदों से बच जाएं। इधर आके डेरा गाजी खान पहुंचते हो, चौधरी इमरान से रब्ता करते हो, यार हम फलाने बंदे से माल लेके गए, क्या लेंगे? उनको मेल फीमेल का पता भी नहीं होता जानवर का। सही। ये तो मेरा कारोबार है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो बड़ा इतना मेरे पास भेड़े मौजूद होती है, कुछ 200 ले, मैं तो सैंपल तो चेक करा रहा हूँ आपके साथ। सही बात है। चेक करें आप। अच्छा, वैसे आपके पास कितनी भेड़े हैं मौजूद? हमारे पास 400 भेड़ मौजूद है। 400 भेड़ मौजूद है, अपनी ब्रीडिंग है, अपना माल है, अपना सारा कुछ हमारे पास मौजूद होता है। सही। मैं आपको चेक कराना चाहता हूँ, एक एक भेड़ करके मैं चेक कराता हूँ। अच्छा माशाल्लाह से ये भेड़ें भी आप चेक कर लें, सारी की सारी VIP टॉप क्वालिटी वाली भेड़ें। इस तरह की भेड़ें ना मंडियों में होती हैं, और चौधरी इमरान कहाँ से लेकर आया है वो भी पूछते हैं माशाल्लाह। जो मेले पर जाती हैं ये वही भेड़ें हैं जो बड़े बड़े आप मेले देखते हैं, गुजरांवाला, लाहौर, सियालकोट, फैसलाबाद में, ये वही चीज़ें हैं माशाल्लाह। 1 ब्रीडर और 19 भेड़ें। ये डेरे पे शेर रखो, 1 नंबर की क्वालिटी रखें। आपको मैं चैलेंज करता हूँ, पूरे पाकिस्तान में इस तरह का माल दिखा दे, मैं फ्री में 1 भेड़ दे दूंगा, यकीन माने। सही। कोई बंद से लेते हो आप, उनसे लो माल खूबसूरत, आपको रेट किधर का देते हैं, शय कहाँ की देते हैं। सही बात है। असूल होता है, मैं जो रेट देता हूँ उस रेट पे 1000-2000 सस्ता देता हूँ जानवर। सही बात है। चाहता है मेरे पास इस तरह के जानवर डेरे पे रखें। आपको इस नस्ल के जानवर चेक करें आप। सही। ये मैं आम चीजें नहीं रखना चाहता। अच्छा, पहले आप ये भी बता दें कि ये दांतों में किस तरह है? ये सारी 4 दांत है। 4 दांत? सारी 4 है, 2 कोई 4 जो है ना, और 2 दांत है, बाकी सारी 4 दांत हैं। ये माशाल्लाह ये दूसरे सूबे में है माशाल्लाह। अच्छा, ये अगर अच्छी खुराक हो तो कितने सूए दे सकती हैं? ये कितने सूए माशाल्लाह, ये 10-12 सूए दे सकती है। 10-12 सूए? 2 बच्चे देती हैं। सही। जो बच्चे दिखा रहा था, इसे एक ब्रीडर के बच्चे हैं। ये चीजें भी चेक करें आप, अच्छी चीजें लेके जाए ना। रेट आज
نہ 45 نہ 50 نہ 35 نہ 30 صرف 27,500 27,500 میں 500 یار اتنا گوشت کے پیسے بھی نہیں لگ رہے. جائز ریٹ ہے آپ کو, جائز ریٹ, مقبول ریٹ, پاکستان دا ریٹ اتنے جائز. چودھری عمران دا ریٹ یہ مفت ریٹ ہوتا ہے, یقین میں سستا ریٹ. سر میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے نا, صحیح. کسی کا تو لیا تو نہیں ہوتا, ہمارا ذاتی مال ہوتا ہے. یہ چیک کرے, چیزیں بھی چیک کرے. اچھا منڈیوں میں جو ہے ضلالت ہے, ادھر چلے جائیں عام بھیڑ مل جاتی ہے 35-40 ہزار کی عام سیل ہو رہی ہے. ان کا جو وزن ہے کم سے کم 60 کلو 65 کلو 70 کلو زندہ ویٹ وزن والی بھیڑیں دکھا رہا ہوں. ویسے منڈیوں میں بروکر بھی کافی ہوتے ہیں نا چودھری صاحب؟ ہزاروں کی تعداد ہوتے ہیں. جانور ہر بندہ لے کے دیتا ہے. اب نسلی جانور کا آپ سے پوچھے نا کسی سے, صحیح. نسلی جانور لے کے جائیں آپ, چودھری عمران سے رابطہ کریں. یہ تو میرا پیدائشی کاروبار ہے, صحیح. یہ آج کا کاروبار نہیں ہے, کل کا کاروبار نہیں ہے. میں نے کہا میرے مندرے پاکستان منڈی مندرا منڈی سارے کوئی چینل سبسکرائب بھی کرتے ہیں, لائک بھی کرے سے. آج ویڈیو اچھی لگی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اچھا جو دوست پہلے ٹوکن بنا کرا دے 1-2 دن تک آ جائے تو یہ لاٹ آپ روک لیں گے؟ یہ رات میں رکھ لوں گا, کوئی آ جائے گا میں ان سے رکھ لوں گا. آپ 1 2 10 لوگوں کا ریٹ وکھرا ہوگا. یہ ٹوٹل 20 پیس نر کبھی بریڈر کے ساتھ پیسے لگاتے ہیں. بچے جو ہیں وہ فری میں دے رہے ہیں. یہ 80,000 کا 90,000 کا بریڈر, بچے بھی فری دوں گا. 2 بچے جو بڑے 4-4 مہینے والے ہیں وہ بھی آپ فری میں دے رہے ہیں. دوں گا آپ کو, کوئی آ جائے گا میں جائز ریٹ دوں گا. ماشاءاللہ سے زبردست لاٹ ہے, خوبصورت لاٹ. جمعرات بازار لگ گئی ہے. یار ہمیں چودھری سستا مال دے رہے, کیا ہے یار مال سستا ہے, مال سستا دیتے ہیں. ہم تے یہ پہنچ بنے تے کوئی جو نسلی جانور تینو ہر پاکستان دا بندہ نہ دکھانا چاہتی. سر چودھری عمران جانور بھی کیسی اپنا رکھنا چاہتے چھوٹے بڑے پاکستان کے شہر میں کسی کا نام نہیں بھی لے سکتا. جتنا بڑے بڑے فارم والے ہیں میرے سے رابطہ کرتے, چودھری سے یار مال اچھا ہوتا ہے, ہم اچھا لے کے گئے ہیں. آج ہمارے ساتھ 10-12 مہمان, روز کے مہمان بھی آتے ہیں, لے بھی جاتے ہیں جانور. ملک صاحب اچھا کس کس شہر سے آتے ہیں؟ پورے پاکستان کے, میں نام اتنا نہیں لے سکتا میں مرد کے ساتھ. میں تو سیالکوٹ, گجرانوالہ, پنڈی, اسلام آباد سے, خیبر پختونخوا سے, گجران سیالکوٹ سے, لاہور سے, حفص آباد, فیصل آباد, سرگودا سے, میاں والی سے, شکر گڑھ, پسرور, چونٹا, قلعہ کالا, ناروال سے, ادھر سے مہمان کاموں کی ہو گیا, ہر ککھڑ منڈی ہوگی, وزیر آباد ہو گیا, سمڑے حال ہو گیا, ہر شہر سے ڈسکے سے آتے ہیں مہمان. اچھا جو دوست ہمارے ویور دیکھ رہے ہیں, اگر ذمہ دار بھائی ہے 1 سال اگر میں رکھے تو کتنا آمدن آئے گی؟ یہ کم سے کم, یہ 20 بھیڑوں کی آمدن کم سے کم بتا رہا ہوں, یہ کروڑ روپے کی آمدن ہے. صحیح. اچھا یہ سال میں کتنی مرتبہ بچے دیتی ہیں؟ بچے دیتی ہیں 2 مرتبہ. 2 2 مرتبہ جو دیتی ہیں, اگر 20 بھیڑیں ہیں ان کے بچے ہو جائیں گے 80 بچہ. 1 سال میں 100 جانور ہو سکتا ہے. 100 جانور ہو سکتا ہے, کروڑوں کی بچت ہے ماشاءاللہ. ایک بچہ جو قربانی پہ سیل ہوتا ہے کم سے کم 80,000 90,000 کا 8 مہینے 9 مہینے کا بچہ سیل ہوتا ہے, یقین مانیں. صحیح. یار سیوا کرو, تازہ ایسے بریڈر کے بچے دیکھ رہے تھے آپ, میں اب دکھا رہا تھا, ایسے خوبصورت کوالٹی والے چیزیں ہوتی ہیں. کسی فارم والے جاؤ نا, یہ نہیں دکھائیں گے مال. ویڈیو سارے لگاتے ہیں, مال سارے دکھاتے ہیں, ان کو کہو اس طرح کا مال دکھائیں. صحیح. یہ بڑے بڑے میلے لگاتے ہیں, یہ میں ان سے دوستوں کی فرمائش ہوتی ہے, چودھری عمران یہ ان کو دکھاتا ہے, اپنے دوستوں کو دکھاتا ہے, یقین مانیں. اچھا چاہے 50 لیں یا 100 لیں یا 200 وہ بھی آپ دیں گے؟ وہی دوں گا, جتنا چاہیے فارم تیار کرو آپ, ایسی طرح کے جانور رکھیں. پاکستان میں یہ نسبت گھٹ ہے. میں آپ کا پر پنجاب میں چلا گیا, خیبر پختونخوا چلا گیا, بلوچستان چلا گیا, کراچی چلا گیا, یہ مال کی نسبت گھٹ ہے. یہ کسی ڈیرے پہ کھڑا ہو, ان کا ریٹ مانگیں گے 60,000 70,000 روپے مانگیں گے, یقین مانیں. آپ کے ڈیرے کی عزت ہے, آپ کے ڈیرے کی شان ہے. صحیح. یقین مانیں, میرا تو کاروبار ہے, میں نام نہیں لے سکتا. میرے سے بڑے بڑے شخصیت دار بندے لے کے گئے ہیں مال, بڑے بڑے آدمی لے کے گئے ہیں. بالکل اسی طرح ہے. کا بندہ لے کے گیا ہے, تعاون آپ تعاون کریں گے, میں تعاون کروں گا. بالکل. اگر آپ تجربے کار بندے سے رابطہ کریں, اگر آپ مندری فارمنگ شروع کرنا چاہتے ہیں, انشاءاللہ اس میں کافی برکت ہے. یہ سنت نبوی ہے. مندرا شیپ اس کو بولتے ہیں جو چودھری عمران کے پاس موجود ہوتی ہے. صحیح. ہر بندے رابطہ کرا چھاڑ دو تو بار بار یہی کیسی چودھری عمران اسی نسل لائن چاہتے ہیں, چودھری عمران رابطہ کرو. اس طرح کی نسل منڈیوں میں نہیں آتی. نہیں آتی. میں نے کہا میری لوکیشن ڈیرہ غازی خان ہے, انشاءاللہ دعا میں یاد کرنا. نیکسٹ ویڈیو ملیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. باقی اپنا رکھیے گا خیال. اگر آپ کو مندری بھیڑیں اس کے علاوہ بھی چاہیے, جو نسل چاہیے, بکرے بکریاں مندرے چھترے, سال 2025 کا آپ سیزن لگانا چاہتے ہیں, 15 اگست دی, کل 14 دی آفر تھی بکر اس سے ٹائم سیل کتنی, یہ 15 دی آفر ہے, یہ رات 10 بجے تک, کل 10 بجے تک آفر ہے. یہ میرے